थैंक यू वेरी मच लेडीज एंड जेंटलमैन। और अब हम आते हैं उस तरफ कि जब हम मधु करेंगे फ्रेंड्स ऑफ मेमन के प्रेसिडेंट को। ये जो तफसीलात हैं वो तो आप तक पहुंच गई, लेकिन यहाँ पर उनको मधु करने का जो अहम मकसद है वो ये कि हम उनसे सुनना चाहेंगे कच्छी मेमन लिविंग लेजेंड अवार्ड फ्रॉम आइडिया टू इम्प्लीमेंटेशन। क्योंकि आइडियाज़ तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन असल फन होता है उसको इम्प्लीमेंट करना, और बात होती ही इम्प्लीमेंटेशन की है। तो मैं दरख्वास्त करूँगा आपकी तालियों की गूंज में फ्रेंड्स ऑफ मेमन वेलफेयर सोसाइटी के प्रेसिडेंट जनाब अख्तर हुसैन शहजाद। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, मोहतरम चीफ गेस्ट और अवार्डीज़ और तमाम मेरे गेस्ट, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया और आपको मैं वेलकम करता हूँ। अभी आपने फ्रेंड्स ऑफ मेमन की कारकर्दगी देखी और यकीनन आप ये सोच रहे होंगे कि ऐसी क्या बात है, ऐसी क्या ख़ास बात है इस इदारे में, क्योंकि ये काम तो कच्छवन बरादरी के दीगर इदारे भी करते हैं और मेमन बरादरी तो वैसे ही फराई कामों में मशहूर है। तो ऐसी क्या चीज़ है जो फ्रेंड्स ऑफ मेमन डिफरेंट कर रही है, तो मैं सिर्फ उसकी वजाहत करूँगा और उसके बाद जो है मैं आज के प्रोग्राम की तरफ आता हूँ। फ्रेंड्स ऑफ मेमन की अगर बात करें तो फ्रेंड्स ऑफ मेमन के तीन पॉइंट ऐसे हैं जो इसे दीगर इदारों से मुनफरिद और मुख्तलिफ बनाते हैं। सबसे पहली बात सेल्फ कंट्रीब्यूशन है। फ्रेंड्स ऑफ मेमन की खूबी है कि हमारी टीम जब भी कोई प्रोजेक्ट शुरू करती है, जब भी कोई काम शुरू करती है, तो उसमें सबसे पहला हिस्सा अपने घर से डालती है। और आज भी मुझे कहते हुए खुशी होती है कि तकरीबन जो हम जितना भी काम कर रहे हैं उसमें तकरीबन 20% से ज़्यादा हिस्सा जो है वो हमारी अपनी कमेटी का ही है। दूसरी बात जो हमें दूसरे इदारों से मुनफरिद करती है वो ये है कि हम डिस्ट्रीब्यूशन पे ज़्यादा यकीन रखते हैं बजाय इसके कलेक्शन पे। हमारे नज़दीक ज़कात कलेक्ट करना कोई अहम काम नहीं है, ज़कात को डिस्ट्रीब्यूट करना ज़्यादा अहम और ज़्यादा मुश्किल है। हमारी ये सोच रही है कि ज़कात अगर कोई हमें देता है तो वो बेसिकली हम पे ज़िम्मेदारी डालता है। हमारी वो ज़िम्मेदारी है कि हम वो ज़कात अच्छे तरीके से, सही तरीके से, एहसन तरीके से मुस्तकीन तक पहुँचाएँ। तो हमारी ज़्यादा मेहनत, ज़्यादा कोशिशें, ज़्यादा सही जो है वो ज़कात को उनके हकीकी मुस्तकीन तक पहुँचाने में लगती है। ये हमारी दूसरी। तीसरी बात जो हमारे इदारे को दूसरों से मुख्तलिफ करती है वो है साहिल के काम को तेज़ रफ्तारी से करना और राजदारी से करना। साहिल जब आपके पास आता है उसको बड़ी उम्मीदें होती हैं। अगर आप वो काम समझते हैं कि वो कर सकते हैं और अगर राजदारी से कर सकते, तहकीक के साथ जितनी जल्दी कर सकते हैं तो वो साहिल के लिए अच्छा है, वरना बसूरत दीगर उसको टालना और उसको सिर्फ धक्के लगाना, चक्कर लगवाना, वो हमारे इदारे में ऐसा नहीं। ये 3 पॉइंट हैं जो हमारे इदारे को दीगर इदारों से मुख्तलिफ करते हैं। अब आते हैं आज के प्रोग्राम की तरफ कि जैसे रज़ा ने एक्सप्लेन कुछ हद तक कर दिया कि लिविंग लेजेंड अवार्ड का आइडिया कैसा आया। तो ये आइडिया मेरा ही था, एक सोच थी और ये सोच आई गुज़श्ता 6 महीने कबल। हमारी बरादरी, आपको जो हैं सबको पता होगा कि हमारे तक जो भी हमारे बुज़ुर्ग समाजी कारकुन का इंतकाल जब होता है तो हमारी एक रवायत है कि हम एक ताज़ियती जलसा उनके लिए करते हैं और जिसमें उनकी खिदमात को खराज तहसीन पेश करते हैं। ऐसे ही तकरीब में मैं मौजूद था तो मुझे ख्याल आया अचानक से कि ये हम उनकी वफ़ात के बाद उनकी खिदमात को क्यों एक्नॉलेज करें। बेहतर ना हो कि हम उनकी खिदमात को, उनकी कारकर्दगी को उनकी हयाती में ही एक्नॉलेज करें। ये आइडिया लेके जब मैं अपनी टीम के पास गया तो मेरी टीम थोड़ा सा शशोपंज में मुब्तला हो गई कि ये प्रोग्राम हम किस तरह करेंगे, इसलिए कि ये हमारे पोर्टफोलियो से ज़्यादा मुख्तलिफ है। तो फिर मैंने अपने सीनियर से मशवरा किया, हमारे सीनियर्स को मैंने डिस्कस किया, उनसे राय ली और उन्होंने मुझे एतमाद दिलाया, यकीन दिलाया कि ये बिल्कुल होना चाहिए। लेकिन साथ ही साथ वो कहते हैं ना सीनियर्स हैं, तो उन्होंने एक चीज़ ऐड भी कर दी। उन्होंने कहा कि सिर्फ सोशल वर्कर क्यों,
آپ باقی فیلڈز بھی تو ہیں, آپ کو اس میں بھی لوگوں کی خدمات کو ریکگنائز کرنا چاہیے. اب دائرہ جو ہے وسیع ہو گیا, تو پھر ہم نے کچھ کیٹیگریز بنائی جس میں ہم نے ہیلتھ سروسز, پروفیشنل سروسز, ایجوکیشن اور بزنس کمیونٹی کو اور کمیونٹی سروس, یہ 5 شعبے ہم نے بنائے کہ ان 5 شعبوں میں لوگوں کو سلیکٹ کرتے ہیں اور ان کو ایوارڈ کے لیے نامزد کرتے ہیں. اب کچھین برادری ماشاءاللہ اتنی زرخیز ہے کہ اس میں لیجنڈس کا چننا ایک بہت ہی مشکل کام اور بہت ہی مشکل مرحلہ تھا. تو اس میں یہاں پہ شکریہ ادا کروں گا اپنی پروفیشنلس ٹیم کا. میری پروفیشنل ٹیم اور میرے سینئرس نے مل کر یہ میرے لیے مشکل آسان کی, کیونکہ میرا تو صرف خواب تھا, میری تو صرف سوچ تھی, لیکن یہ سارا کام ان لوگوں نے کیا اور یہ جو ہے انہوں نے یہ آج 9 لوگوں کو اس 5 کیٹیگری میں سلیکٹ کیا. ساتھ ہی ساتھ ان لوگوں نے ایک اور ذمہ داری بھی عائد کر دی کہ اب کیونکہ ہماری برادری ماشاءاللہ زرخیز ہے, اتنے لیجنڈس ہیں کہ ہم ایک ہی پروگرام میں ایک ہی سال میں ان کو کور نہیں کر سکتے, تو یہ لیجنڈس کا ایوارڈ انشاءاللہ ہر سال ہمارے ادارے کے تحت منعقد کیا جائے گا. تو میں آج کے پروگرام کے حوالے سے آپ لوگوں سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگوں کے پاس بھی کوئی نام ہو, کیونکہ اگر آپ کے پاس کوئی نام ہو جو آپ سمجھتے ہیں کہ برادری میں جن کی خدمات ہیں اور وہ ہم تک نہ پہنچی ہو, تو ضرور ہمیں بتائیے گا تاکہ ہم ان کو بھی اپنی نیکسٹ ایئر میں لسٹ میں شامل کر سکیں. آج کے اس پروگرام کے لیے ویسے تو میرے ساتھ جس طرح میں نے کہا کہ میری سینئرس, جس میں جاوید وحقانی صاحب, شکیل میمن صاحب, اقبال عبداللطیف جعفرانی صاحب, اشرف اگروتی والا صاحب, زبیر اسماعیل صاحب, یہ لوگ تھے میرے ساتھ جنہوں نے مجھے رائے دی. پھر پروفیشنلس کی ٹیم میں طاہا ہمدانی, عبدالستار جمانی صاحب, مشتاق مدراس والا صاحب اور عمر مان شیرا, ان لوگوں نے ساتھ دیا اور سارے کام کیے. لیکن اس پورے پروگرام کو سجانے میں, اس پروگرام کو منعقد کرنے میں ایک شخص کا بہت بڑا ہاتھ ہے, اور اس شخص نے یوں سمجھے کہ میری ساری مشکلیں آسان کی اور مجھے آج اس مقام پہ پہنچایا, اس پروگرام کو کام کرنے میں اہم ساتھ دیا میرا, وہ ہے محمد رضا پونا والا. یہ سینئرز میں بھی شامل ہوتے ہیں, پروفیشنل میں بھی شامل ہوتے ہیں اور دوستوں میں بھی شامل ہوتے ہیں, تو اس لیے ان کو کسی کیٹیگری میں ہم نے نہیں رکھا, یہ سب کے ساتھ ہیں. اس سلسلے کو جب ہم نے پروگرام کو جب آگے لے کے چلے تو ایک اور شخص کا ہماری اس قافلے میں اضافہ ہوا. میرے لیے بالکل نیا تھا, میری اس سے اتنی ملاقات نہیں تھی. رضا کے ذریعے ان سے ملاقات ہوئی اور یقین مانیے اس شخص نے, اس بندے نے جس طرح ہمارا ساتھ دیا, مجھے میں ان پہ سلوٹ کرتا ہوں, انہوں نے جس طرح ہمارا ساتھ دیا اور ہمارا اس پروگرام کو لے کے چلیں. یہ ہیں 8 پلس کے خرم جعفرانی. اور میری خواہش ہوگی اور امید ہوگی, یقیناً توقع بھی ہوگی کہ ان لوگوں کا ساتھ میرے ساتھ ہمیشہ رہے گا, کیونکہ میرے سینئرز, پروفیشنلز, رضا ہوں یا خرم بھائی ہوں, ان لوگوں کے بغیر یہ پروگرام اگلے سالوں میں جو مجھے کرنا ہے وہ میرے لیے آسان نہیں ہوگا. میں چاہوں گا کہ آپ لوگ ہماری ٹیم میں رہیں, ہمارے ساتھ یہ کام کریں. آخر میں اپنی ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور اس ٹیم میں میرے ساتھ, میں اگر کسی کا نام بھول جاؤں معذرت ہے, میں زیادہ نام نہیں لوں گا, صرف ایک شخص کا نام لوں گا, وہ ہر دور میں میرے ساتھ ہوتا ہے اور ہر میرا کام کرتا ہے, وہ ہے عبدالکریم علی محمد دودائی. میں ایک بار پھر تمام ایوارڈیز کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے ہمیں عزت بخشی. آج کے اس پروگرام میں معزز چیف گیسٹ مرزا اختیار بیگ, آپ کا شکریہ, دیگر مہمانوں کا شکریہ کہ آپ لوگ اس پروگرام میں آئے, اور بہت بہت شکریہ.